बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन आज हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ने अपने तफसीली फ़ैसले में धज्जियाँ उखेड़ कर रख दी, बल्कि आप कह लें कि जिस तरह का ये शॉट खेला है तफसीली फ़ैसले में, अब इलेक्शन कमीशन, सूलतकार, हुकूमत, ये सब बहुत बुरे तरीके से फंस चुके हैं। इतनी बड़ी चार्जशीट लगाई कि अब काजी फायज ईसा साहब के पास भी अब इसका कुछ समझ नहीं आ रही कि वो क्या करेंगे। इनके पास सिवाय इसके कि यहाँ ये लड़ाई लड़ें, फिर भी ये शिकस्त खाएंगे, ये भी मैं आपको बता दूं। और अगर ये सरेंडर करते हैं तो फिर शायद इनकी कोई बचत हो जाए, वरना इनकी बचत के आसार नज़र नहीं आ रहे। क्योंकि जो तफसीली फ़ैसला जारी किया है उसमें उन्होंने कहा है कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हमारे सामने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल हो या थी या पीटीआई थी, खसूसी रिश्तों का जो फ़ैसला है वो जारी किया उन्होंने। 70 सफ़ात पर मुश्तमिल फ़ैसला जस्टिस मंसूर अली शाह ने तहरीर किया और पेशावर हाई कोर्ट के फ़ैसले को भी कालअदम करार दिया उन्होंने। और इलेक्शन कमीशन का 1 मार्च का फ़ैसला आइन से मुतसादम है, जिसकी कोई हैसियत नहीं। ये भी सुप्रीम कोर्ट ने जो है इसको भी वाज़ेह कर दिया। और तहरीक इंसाफ के बारे में उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ एक सियासी जमात है और मौजूद है, और ये फ़रीक, उन्होंने कहा कि अमूमी तौर पर फ़रीक बनने के लिए दरख्वास्त पर पहले फ़ैसला किया जाता है। ये अदालत मुतअद्दिद मुकदमात में कह चुकी है कि मुकम्मल इंसाफ करते हुए अदालत किसी तकनीकी असूल की पाबंद नहीं। और ये भी उन्होंने कहा कि आज़ाद उम्मीदवार भी पीटीआई के उम्मीदवार थे। असल में अदालत को चूँकि सब कुछ मालूम है कि किस तरह लोगों को अगवा किया गया, किस तरह लोगों के साथ सलूक किया गया, और इसमें जो इलेक्शन कमीशन का घिनौना किरदार है वो जो उन्होंने एक्सपोज किया है ना, सारा वो उन्होंने सामने रख दिया कच्चा जट्टा। अदालत ने इलेक्शन कमीशन के रवैये पर भी हैरानगी का इजहार किया और कहा इलेक्शन कमीशन बुनियादी फरीक मुखालिफ के तौर पर केस लड़ता रहा। हालांकि ये कभी भी किसी अदारे का काम नहीं होता। ये थोड़ी है कि हाई कोर्ट ने अगर फैसला दिया और उसको अगर कालादम करार देती है सुप्रीम कोर्ट, या सुप्रीम कोर्ट में वो फैसला जाता है तो हाई कोर्ट उसमें फरीक बन जाए, ऐसा कभी नहीं होता। लेकिन ये ऐसे बेशरम और ऐसे ढीठ किस्म के लोग पाए गए कि इन्होंने हर किस्म का सूलतकारी की और खुला की, और कहते हैं कि इमरान खान के जो है ना, इमरान खान ने इस मुल्क का निज़ाम तबाह कर दिया। तो निज़ाम आप देख लें, तफसीली फैसले में उन्होंने कहा क्या कुछ उन्होंने क्लियर कर दिया। फैसले के मुताबिक रूल 94 आइन और इलेक्शन एक्ट 2017 से मुतसादम है। रूल 94 के तहत मखसूसी रिश्तों की अलॉटमेंट के तरीका कार से मुतल्लिक है। इंतहाबी रूल्स इलेक्शन एक्ट के मुताबिक ही बनाए जा सकते हैं। इंतहाबी रूल्स में ऐसी चीज़ शामिल नहीं की जा सकती जो इलेक्शन एक्ट में मौजूद ना हो। और उन्होंने ये भी कहा कि फैसले में कहा कि रूल 94 की वजाहत आइन के आर्टिकल 651 और इलेक्शन एक्ट की शिक 106 से मुतसादम है। इंतहाबी निशान ना होने पर मखसूस नशिस्तें ना दिया जाना इलेक्शन कमीशन की तरफ से इजाफी सज़ा है। और ये सब, और इन्होंने ये भी कोट किया कि जो इस मामले की जड़ है ना, वो है बल्ले का निशान छीनना, इंतहाबी निशान छीनना। ये भी एक चार्जशीट उन्होंने लगाई है। और उन्होंने कहा कि फैसले में कहा जमहूरियत में अफरादी या इज्तिमाई हकूक़ में कम से कम अदालत यकीनी बनानी चाहिए। इंतहाबी निशान वापस लिए जाने का मतलब ये नहीं कि सियासी जमात के आइनी हकूक़ ही ख़त्म हो गए हैं। तो ये लिहाजा उन्होंने ऐसी भिगो कर इनको मारी है कि इनको समझ नहीं आ रही कि अब ये करे तो करे क्या। आज भी उनका मखसूस रिश्तों के मुतल्लिक जो इजलास है वो बेनतीजा ख़त्म हो गया। इस इलेक्शन कमीशन का अंदाज़ा कर ले। ये उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन इलेक्शन ठीक नहीं करा सका। उन्होंने कहा सुप्रीम कोर्ट पीटीआई इंट्रा पार्टी केस में पार्टी के आइनी वाज़ेह करती है तो कन्फ्यूजन पैदा ही ना होती। ये अब काजी फायज ईसा पर चार्जशीट है। और उन्होंने ये भी कहा कि इलेक्शन कमीशन ने भी अपना हुक्मनामा में पीटीआई के आइनी वाज़ेह नहीं किए। अदालत और इलेक्शन कमीशन को मद्देनजर रखना चाहिए था कि इंतहाबी शेड्यूल जारी हो चुका है। पार्टी के अंदरूनी मामले पर शहरियों के वोट देने के बुनियादी हकूक़ को कैसे ख़त्म किया जा सकता है। लेकिन यहाँ पर तो खुल्ला डाका, और ये अब ये इसी प्लानिंग में है। अब ये मैं आपको बताऊँ, उन्होंने ये वाज़ेह कर दिया कि ये इंतखाबात साफ शफाफ कराने में नाकाम रहे।
اس پر آرٹیکل 6 بھی لگتا ہے، اس پر پورا الیکشن کمیشن فارغ بھی ہوتا ہے۔ یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ ہنٹ دے دیے ہیں انہوں نے۔ اب انہوں نے چون چڑا جو کرنی ہے نا، یہ کوشش تو پوری کریں گے، کیونکہ چور چوری سے جاتا ہے، ہیرا پھیری سے نہیں جاتا، ہیرا پھیری سے باز نہیں آتا، تو یہ کوشش پوری کریں گے، لیکن ان کے آگے کنواں ہے اور پیچھے پی ٹی آئی ہے، تو لہذا ان کا کام تمام ہے۔ یہ آپ سمجھ لیں، اب ان کی بچت کسی صورت نظر نہیں آ رہی۔ اکثریتی فیصلے کے مطابق سپریم کورٹ نے پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن کا فیصلہ رات تقریباً 11 بجے جاری کیا۔ اس پر بھی اب سوالات اٹھے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ 8 فروری کو عام انتخابات ہوئے اور پی ٹی آئی نے بڑی تعداد میں قومی اور صوبائی نشستیں جیتی، لیکن جیتے ہوئے امیدواروں کو سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں الیکشن رولز 2017 کے رول 94 کے تحت امیدواروں کو آزاد قرار دے دیا۔ تو یہ ساری چارج شیٹ جو ہے وہ لگا دی ہے، اب ان کے پلے کچھ نہیں رہ گیا۔ اب یہ تقریباً اپنی جو ہے وہ نظام جو ہے دھڑم کر کے گرنے کو ہے۔ اگر یہ لڑائی لڑتے ہیں تو پھر بھی یہ گرتے ہیں، اور اگر باعزت طور پر پیچھے ہٹتے ہیں تو شاید کوئی ان کی بچت ہو جائے، ورنہ مجھے ان کی بچت نظر نہیں آ رہی۔ اور اسی پر جو عمران خان کے خلاف یہ ڈرامے بازی کر رہے تھے کہ جیوش ایجنٹ ہے، یہودی لابی ہے، تو عمران خان نے آج پھر آلو رکھ دیا۔ پنجابی میں کہتے ہیں نا آلو رکھنا، یہ آلو رکھا ہے عمران خان نے۔ عمران خان نے کہا فلسطین کے 2 ریاستی حل کے بعد ہی اسرائیل سے بات چیت ہو سکتی ہے، اور اڈیالہ جیل میں بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے کہا پروپیگنڈا جاری ہے، اور اسرائیل اخبار کا حوالہ دیا جا رہا ہے کہ میں اسرائیل سے تعلقات کا سب سے بڑا حامی ہوں۔ آرٹیکل میں میری تعریف کی گئی ہے، لگتا ہے ان لوگوں کو انگریزی سمجھ نہیں آتی بلکہ یہ سیکھنے کی کوشش بھی نہیں کرتے۔ خان صاحب آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے یہ، اور خان صاحب نے کہا کہ انہیں یہ سمجھ نہیں آتی کہ اسرائیلی اخبار بات چیت کے حوالے سے بات کر رہا ہے، اخبار نے مسلم امہ اور مغربی ممالک میں میری ساکھ کے حوالے سے بات کی۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیل کے حوالے سے میرا موقف آج بھی وہی ہے، فلسطین میں لوگوں کی نسل کشی کی جا رہی ہے، پہلے سیز فائر کیا جائے پھر ہی بات چیت ہو سکتی ہے، پہلے دیو ریاستی حل کی جانب جائیں پھر بات چیت ہوگی۔ تو یہ بات اب شہباز شریف اتنا یہ سمجھتے ہیں نا کہ جناب عمران خان تو یہودی ایجنٹ ہے، تو یہ ہے، تو جناب وزیر اعظم صاحب امریکہ گئے ہیں نا، تو وزیر اعظم صاحب کو کہنا ایک بیان دیں وہاں پر کہ ہم اسرائیل کو نہیں مانتے، نہیں مانیں گے، اسرائیل یہ کر رہا ہے، اسرائیل جو نسل کشی کر رہا ہے، اس پر ایک بیان ہی جاری کر دیں۔ یقین کریں یہ واپس بھی نہیں آئیں گے، یہ پاؤں پڑیں گے ان کے، ان کی حالت یہ ہے۔ لہٰذا یہ جو اتنے پراپیگنڈے، ایک طرف یہ کہتے ہیں عمران خان بڑا انتہا پسند مسلمان ہے، بنیاد پرست ہے، اور دوسری جانب یہودی لابی لگاتے ہیں، تو لہٰذا یہ اب اپنے انجام کی طرف جا رہے ہیں۔ اس لیے ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کریں تو کریں کہ آپ بیانیے دیے جا رہے ہیں ان کو، ان کے صورتکاروں کی جانب سے، لیکن کوئی فرق نہیں پڑ رہا۔ اور تحریک انصاف نے اگلا جلسہ جو ہے اتوار کو میاں والی کا، اس سے اگلا جلسہ راولپنڈی میں، اور اس کے بعد مکمل احتجاج کی کال ہے۔ اب ان پر منحصر ہے کہ انہوں نے 100 پیاز کھا کے ہی جانا ہے اس حکومت نے، یا کہ 100 پیاز اور 100 جوتے اکٹھے کھانے ہیں، فیصلہ انہوں نے کرنا ہے۔ لہٰذا مجھے نہیں نظر آ رہا یہ کسی بھی صورت بچتے ہوئے نظر آ رہے ہوں، یہ اپنے انجام کو پہنچتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔